हम कम्यूनिटर्स कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। ना इंशाल्लाह आपको अब रेगुलर ही एपिसोड दी जाएगी। तो और ये जो बीच में नहीं आए 6 days आई थिंक सो एपिसोड्स नहीं आए, इसकी रीज़न भी थी कुछ, और कुछ लाइट्स का बहुत ज़्यादा इशू है कि लाइट्स नहीं थी। तो 2-3 दिनों से बिल्कुल नेट बंद था, इसकी वजह से एपिसोड अपलोड नहीं हो सकी। हालांकि एपिसोड्स आई हुई थी मेरे पास, बट मैं नहीं अपलोड कर सकी क्योंकि नेट नहीं था मेरे पास, कोई सा भी नेट नहीं था। तो अब इंशाल्लाह ताला कल भी अपलोड होगी इसी टाइम पर। खाक नशीन, राइटर दानिया ताही, केस नंबर 23। अपना सामान बंद करके अपना घर जाओ मारा तुम, वो हवेली के आगे गाड़ी रोकता बोला। शौक भी नहीं है मुझे आपके साथ रहने का। वो गाड़ी से उतर गई जबकि बुराक के संजीदगी से उसे देखा और सर झटक कर गाड़ी को घुमा गया। जबकि जरताश अंदर आ गई और बेसाख्ता शीरी से टकराई। ओह सॉरी, तुम्हें लगी तो नहीं, वो आहिस्तगी से बोली। नहीं भाभी खानम, हमें नहीं लगी। वो हल्का सा मुस्कुराई। जरताश खुद गुस्से में थी तब भी वहाँ से चली गई। शीरी भी लॉन से किचन में चली गई। उसने सोचा था कि कुछ बना के उस जरताश के लिए ले जाएगी ताकि वो ठीक महसूस करे। वो किचन में आई तो मुलाजमीन काम कर रही थी। उसने उनमें से एक पुरानी मुलाजमा को स्नैक्स बनाने के लिए कहा और शेल्फ के साथ टेक लगा के खड़ी होगी। सर्दी ज़्यादा थी, उसने अपने गिर्द सुर्ख शाल लपेटी हुई थी। उसका चेहरा बेदाग चांद की तरह चमक रहा था कि अचानक उसे एहसास हुआ जैसे कोई उसे देख रहा हो। उसने गर्दन घुमाई तो निगाह खिड़की से उस पार खड़े आदमी पर गई। वो शीरी के देखते ही मुस्कुरा दिया। शीरी की पेशानी पर हल्का सा बल डला और वो जल्दी से सर पर चादर लेकर वहां से हट गई। उसे जरताश के लिए स्नैक्स इतनी देर में तैयार करवाए ही थे। खैरा बीबी, उसने उन्हें आवाज़ दी क्योंकि आज से पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था। जी छोटी बीबी बताएं, क्या कोई नया मुलाजिम आया है हवेली में? उसने संजीदगी से सवाल किया। तो खैरा ने मुड़कर उसकी जानिब देखा। नहीं बीबी जी, ऐसा तो कोई भी नहीं है, वो बोली। तो शीरी ने सर हिलाया और इस बात को सर पर से उतार कर वो स्नैक्स की ट्रे लेकर वहाँ से सरताज के पास आ गई। सरताज चूंकि काफ़ी गुस्से में थी, उसे समझ नहीं आ रहा था गुल को इस जहनी टॉर्चर से आज़ाद आखिर किस तरह कराए। वो मुसलसल से कॉल कर रही थी कि गुल ने कॉल नहीं उठाई। सरताज ने मोबाइल बिस्तर पर फेंका और बैठ गई। दूसरी तरफ शीरी कमरे में आई तो उसने शीरी की जानिब देखा। भाभी खानम, देखें हम आपके लिए क्या लाए हैं, इससे आपको अच्छा लगेगा। शीरी जाओ यहाँ से, मुझे इस वक्त किसी से भी बात करनी नहीं। शीरी जरताश ज़रा गुस्से से बोली। आपको अच्छा लगेगा, हम इसलिए लाए थे। शीरी का छोटा सा दिल सहम ही गया। मैंने कहा जाओ शीरी। वो भड़की तो एकदम पीछे कदम ले गई और दरवाजे से बाहर निकल गई। उसका दिल एकदम उदास हो गया था और उसका ध्यान मालूम नहीं किस तरफ था कि वो किसी से जोर से टकराई और शीरी एकदम चीख मार कर दूर हुई। तब वो ही आदमी था। वो शीरी को देखने लगा ऊपर से नीचे तक। शीरी परेशान सी होती अपने कमरे में भाग गई। याकूब, खैरा बीबी की आवाज़ में एकदम वो शीरी पर से निगाह हटा के उसकी जानिब तवज्जो हुआ। तुझे बड़े साई जान से मार देंगे, तुझे बड़े साई जान से मार देंगे। यहाँ हर कोई नहीं आता, और अपना गंदा दिमाग अपने पास रख। बड़ी हसीन कुड़ी है, वो दांत नकोसता बोला जबकि खैरा ने उसे वहाँ से धकेल दिया। मुख्तियार खान या याकूब अब के बाद यहाँ न दिखे, उसने कहा तो मुख्तियार ने याकूब को धक्का दिया। तो याकूब उसके पाँव पकड़ के माजरत करने लगा कि नौकरी भी उसके लिए बहुत अहमियत रखती थी। दूसरी तरफ गुलाला घर में दाखिल हुई तो अजीब सी तबीयत होने लगी। उसे लगा कि शायद उसने कुछ खाया नहीं, इसी वजह से वह दीवार पकड़ गई। क्या हुआ है? फिर नौटंकी शुरू कर दी। मीर हकीम ने तिरछी निगाहों से उसे देखा। उसने आंसू से भरी आंखों को उस पर उठाया तो उसकी आंखों से उसे अंदाजा हुआ कि बात सीरियस है। क्या हुआ है तुम्हें? और ना खाओ पियो। वो एकदम उसको सहारा दे गया। हट जाए मेरे पास से। गुलाला मदहोशी में थी, उसे दूर करने लगी। पागल हो तुम? वो भड़का। दूर रहे। वो रोने लगी। गुलाला कुछ खा लो। नहीं खाऊंगी, वो बोली। कोई अपनी जिद पर से ना हटी। तुमने मरना है? वो कराया। हाँ मरना है, आपके साथ नहीं रहना मुझे। वो बुरी तरह रो दी जबकि ठंडे पसीने उसकी पेशानी कब भगो गए थे।
अचानक मीर हाकिम की वो दोनों लड़कियां आगे जिन्हें देखकर गुलाला ने आंखों पर हाथ रख दिया और बुरी तरह रो दी। जाओ तुम दोनों यहाँ से। मीर हाकिम ने पेशानी पर बल डालते कहा। क्यों तुम उस पर वक्त ज़ाया कर रहे हो, आओ हमारे पास, थोड़ी मौज मस्ती कर लेते हैं, वो बोली तो मीर हाकिम ने उंगली के इशारे से उन्हें जाने के लिए कहा तो वो दोनों वहाँ से बाहर चली गई और मीर हाकिम ने गुलाला को देखा। रोना बंद करो, नहीं आएंगे वो यहाँ, वो ज़रा गुस्से से बोला। गुलाला ने उसकी शक्ल देखी, सच कह रहे हैं, वो आंसू साफ करती बोली। हाँ सच कह रहा हूँ, खाना खाओ अब। नहीं खाऊंगी, वो बात जिद हुई। गुलाला मुझे गुस्सा ना दिलवाओ, वैसे कौन सा प्यार से रहते हैं आप, वो भड़की। जबकि मीर हाकिम दूर हुआ और उसने एक कॉल मिलाई। वो कुछ देर कॉल पर बात करता रहा और फिर सोफे पर बैठ गया। वो काफ़ी गुस्से में लग रहा था जबकि गुलाला में हिम्मत नहीं थी कि वो हिले भी। तभी वो सोफे पर ही लेट गई और मालूम नहीं कब उसकी आंख लग गई। उसकी आंख खुली, मीर हाकिम के हिलाने पर वो उठकर एक झटके से बैठ गई। उसकी तबीयत खराब सी हो रही थी। ये लो खाओ खाना और हलाल है ये, फिक्र ना करो, वो बोला तो लहजा बेहद संजीदा था। गुलाला को यकीन नहीं आया। मीर हाकिम ने गुस्से से प्लेट पटक दी और कॉल मिलाई बदर को, जिसने बताया कि खाना उनके घर से गया है। गुलाला ने बिना कुछ कहे खाना शुरू कर दिया, लेकिन कुछ ही देर लगी कि उसे उल्टी सी महसूस हुई और वो भागकर वॉशरूम में चली गई। उल्टी करते ही उसको और रोना आया। ये क्या हो रहा है मेरे साथ, वो बुरी तरह रोई जबकि मीर हाकिम भी परेशान हो गया। और रहो तुम भूखी, वो उसको झड़क कर बोला। उसने गुलाला की कमर पर हाथ रखा और वो अपना तवज्जुन खो रही थी। मीर हाकिम ने उसे बाजू में उठा लिया और सोफे पर लिटाया। वो आंखें बंद किए बस रो रही थी। उसने डॉक्टर को कॉल मिलाई, बात थी अस्पताल था, तभी डॉक्टर जल्द पहुंच गया और मीर हाकिम ने उसकी अच्छी सलाम दुआ भी थी। उसने गुल को चेक करके मीर हाकिम को मुबारकबाद दी। मुबारक हो, शी इज़ प्रेग्नेंट, वो बोला तो गुलाला की आंखें फैल गई जबकि मीर हाकिम एकदम खुश हो गया। रियली, खुशी से गुलाला को देखने लगा जो कि शौक थी। कम अज़ कम इन हालात में जब वो खुद को भी संभाल नहीं सकती थी, सही से बेबी को तो अफोर्ड नहीं कर सकती थी, और वो खुश कैसे हो रहा था। डॉक्टर से थोड़ी बहुत बातचीत करके उसने डॉक्टर को बाहर तक छोड़ा और खुद अंदर आया तो एकदम खुश होता वो दोनों हाथ उठा के भंगड़ा डालने लगा। गुलाला संजीदगी से उसे देख रही थी। खुश कर दिया तुमने, आओ सीने से लगो। वो खुशी में उसे खुद से लगाने लगा कि गुलाला ने उसे दूर धकेल दिया। पागल हैं आप, मुझे लगता है पागल हैं। भड़की। क्या मसला है, तुम खुश नहीं हो, मेरे हाकिम को हैरानगी सी हुई। नहीं, बिल्कुल भी खुश नहीं हूँ, मैं इस बच्चे को इसके बाप की हराम कमाई खिलाऊं। इस बच्चे की आँख खोले तो ऐसे घर में जो कोठे से कम नहीं, जहाँ उसका बाप ना महरमों की बाहों में बाहें डालता घूमता है। भाग सी बनी बैठी थी। ये दोनों अब यहाँ नहीं रहेंगी, तुम्हारी जिद में ले आया था, जानता हूँ, इतना तो मैं खुद भी, और ना ही मैं ऐसा आदमी हूँ। वो तो मुझे दिख गया है। मीर हाकिम आप कैसे हैं, गलीज इंसान, नफरत से उसकी जानिब देखती बोली जबकि मीर हाकिम संजीदगी से उसे देखता रहा। नहीं, मैं इस बच्चे को पैदा नहीं करूँगी, मैं ये अज़ियत अपने पास रखूँगी ही नहीं, वो अपने चेहरे पर आते बालों को हटाती बोली जबकि मीर हाकिम ने उसकी जानिब देखा। तुम्हें ज़रा भी खुशी नहीं हुई, उसका अंदाज कुछ मुख्तलिफ था लेकिन गुलाला समझने को तैयार ना थी। नहीं, आपका बच्चा पालने से बेहतर मैं मर जाऊँ, वो दो टोक बोली। अपनी जान में वो उसे ज़रूरत से ज़्यादा अज़ियत देना चाहती थी कि उसने उसे कितनी दी थी, अब वो क्यों ना दे उसे। अजीब जिद सी सवार थी उस पर। मीर हाकिम ने सर हिलाया। पता क्या गुलाला, तुम्हारा वक़ार ही इतना है कि तुम्हें पाँव की जूती बना कर रखा जाए। तुम मेरी जिद और अना से टकरा रही हो तो टकराओ, तो मैं तोड़ कर ना फेंक दूँ तो कहना। उसने उसके बाजू को अपनी सख्त उंगलियों के घेरे में लिया। हम अभी हवेली जा रहे हैं, वो बोला तो गुलाला जो उसके बाजू पकड़ने पर एकदम तकलीफ सी हो रही थी, अचानक उसकी आंखें चमक गईं। मीर हाकिम भी तो मुस्कुरा उठा था। गुलाला को अपनी आज़ादी का परवाना महसूस हो रहा था और मीर हाकिम बखूबी जानता था कि वो क्या करने जा रहा है उसके साथ।
جاؤ اپنا سامان باندھ دو، وہ بولا تو گلالہ کے پاؤں میں پھرتیاں سی آ گئی۔ وہ فوراً اوپر گئی اور اپنا بیگ باندھ لیا۔ کچھ ہی دیر بعد میر حاکم بھی تیار ہو چکا تھا اور دونوں گاڑی میں سوار ہو گئے۔ یہ فیصلہ صرف اس لیے تھا تاکہ وہ کچھ کھا پی لے، اور دوسری طرف گلالہ کافی خوشی محسوس کر رہی تھی۔ تقریباً آدھے گھنٹے کی ڈرائیو کے بعد وہ حویلی پہنچ گئے۔ وہ لوگ اندر آئے تو سامان ان کے ساتھ دیکھ کر بی جان نے تو میر حاکم کی بلائیں اتار لیں۔ میرا بچہ، بالکل ٹھیک سوچا میرے لال تم نے، وہ بولی تو میر حاکم سر ہلا گیا۔ آپ پردادی بننے والی ہیں؟ اس نے جیسے ہی اطلاع دی چہرہ کھلسا گیا، ہر چہرہ کھلسا گیا۔ سمیر حاکم کو مبارکباد دینے لگے اور ساتھ گلالہ کو بھی۔ گلالہ کو یہ مبارکباد بالکل اچھی نہیں لگ رہی تھی، یہ اس کا منہ بتا رہا تھا۔ جاؤ آرام کرو تم، بی جان نے کہا تو گلالہ اندر کمرے میں چلی گئی اور کچھ دیر بعد اس کے پاس ماہی بھی آ گئی، جبکہ میر حاکم بی جان کے پاس بیٹھ گیا۔ ماہی اسے چھیڑ رہی تھی کہ گلالہ نے ٹھہر کے اس کی صورت دیکھی۔ تمہیں بہت مزہ آ رہا ہے تو میر حاکم سے تم شادی کر لیتی، وہ نفرت سے پھنکاری۔ تم کیسی باتیں کر رہی ہو لالا؟ تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ لالا ہیں وہ میرے۔ مجھے بھی یہی لگتا تھا، وہ سر چٹک گئی۔ تم بہت بدل گئی ہو گلالہ، میں افسوس سے بولی۔ ہاں بدل گئی ہوں کیونکہ اصلیت دیکھ گئی ہے سب کی، وہ کہہ کے پلٹ گئی اور آنکھیں بند کر لی۔ جبکہ ماہی باہر نکل گئی، میر حاکم نے اندر آتے ہوئے یہ سب سن لیا تھا۔ شیری بچہ دروازہ کھولو، براق دروازے پہ دستک دے رہا تھا جبکہ اندر سے کوئی جواب نہیں آ رہا تھا۔ ماڑا ہم تم کو کہتا ہے ہمارا دشمن بڑا تیز ہو گیا ہے، یہاں تم حویلی میں رہا کر۔ اس نے ایک نظر زرتاش پر ڈالی جو ابھی وہاں آئی تھی۔ سوچ سن کر زرتاش کو کچھ شرمندگی ہوئی کہ اس نے شیری کو کیوں ڈانٹا تھا۔ معلوم نہیں کیوں وہ آج کل اتنا غصہ کرنے لگی تھی۔ حالات ایسے تھے کہ وہ کچھ بھی کر نہیں پا رہی تھی۔ وہ برا کے ساتھ باندھ گئی تھی اور اس کے بعد اس کے پاس نکلنے کا کوئی رستہ نہیں تھا۔ تم نے کچھ کہا؟ زرتاش کو گھورتے ہوئے وہ بولا۔ وہ میں نے جان بوجھ کر نہیں کہا، بس اس وقت یہ کہا کہ چلی جاؤ، تمہارا باپا گھر ہے یہ براق۔ آگ بگولا سا ہوا۔ لالا فرحات نے اسے دور کیا۔ ماڑا ہمارے گھر میں ہمارا بہن کو سنا رہا ہے، زبان کھینچ لے گا اگلی بار، وہ بھڑکا۔ فرحات نے خود دروازہ بچایا۔ شیری بچہ دروازہ کھولو۔ فرحات کے دروازہ بچانے پہ شیری نے دروازہ کھول دیا اور براق کے سینے سے لگ گئی۔ براق نے بے حد گھور کر زرتاش کو دیکھا۔ زرتاش خود بھی کافی شرمندہ سے رہ گئی تھی۔ اس نے شیری کی طرف بڑھنا چاہا کہ براق اسے لے کے وہاں سے چلا گیا۔ آپ فکر نہ کریں، غصہ اترے گا، نارمل ہو جائیں گے خود ہی۔ زرتاش کو تسلی دے کے فرحات وہاں سے چلا گیا تو زرتاش نے سر جھٹکا۔ وہ بہت چاہتی تھی کہ وہ اس کے ساتھ نارمل ہو۔ براق جب کہ شیری کو لے کے لاؤنج میں آ گیا، زرتاش بھی انہیں کے ساتھ تھی۔ ایک بات تھی، کچھ بھی تھا، وہ شیری کے ساتھ جتنی نرمی رکھتا تھا کسی کے ساتھ ویسا نہیں تھا۔ کیا ہوا بتائے گا تم یا غصہ دلائے گا؟ وہ بولا۔ لالا جی ویسے ہی بس، کسی نے کچھ کہا ہے تم کو ماڑا؟ پورا کبھی اس کے ٹکڑے کر دے گا، وہ زرتاش کو گھورتا بولا جبکہ زرتاش نے گاؤں پھیر گئی۔ نہیں، آپ کی یاد آ رہی تھی ہمیں، وہ بولی تو براق سے اور خود میں بھینچ گیا۔ بچہ تم کیوں سینسیٹیو ہو رہا ہے؟ چلو انکل تم کو تمہارا فیوریٹ جگہ پہ لے کے جائے گا، کیسا رہے گا؟ وہ اسے خوش کرنے کو بولا۔ باغ میں؟ شیری آنسو صاف کرتی سر ہلا گئی۔ ہاں بالکل، وہ مسکرایا۔ اب تم ہمارے ساتھ کچھ کھائے گا، پھر ہم دونوں تمہارا وہ بیکار ناولوں کا کہانیوں پر ڈسکس کرے گا۔ سچ میں لالا؟ شیری تو اچھل پڑی جب زرتاش یہ پیار محبت دیکھ رہی تھی۔ ہاں، وہ برا سا منہ بنا گئی۔ اب بہت اچھے ہیں لالا جی، وہ اس کے بازو میں جھول گئی جبکہ فرحات بھی مسکرا دیا اور زرتاش کے چہرے پر بھی ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی جسے اس نے فوراً سمیٹ لیا۔ کچھ لوگ کتنے خوش نصیب ہوتے ہیں، ان کو لوگ میسر ہوتے ہیں سنبھالنے کے لیے، ان کا دل ہلکا کرنے کے لیے۔
ان کا غم بانٹنے کے لیے وہ دونوں کتنی تنہا رہ گئی تھی اور نامحسوس طریقے سے ان تینوں کے بیچ سے نکل گئی اور دونوں اسے کنسول کر رہے تھے. برا کچھ نک چڑھا سا تھا. چیزوں پر منہ بنا کے مان رہا تھا جبکہ فرحت ہر چیز شیری کے ساتھ ساتھ اس کے حق میں بول رہا تھا. وہ کمرے میں آئی اور گل لالہ کو کال ملا لی اور گل لالہ نے جیسے ہی کال اٹینڈ کی وہ ایک دم خوش ہو گئی. گل ٹھیک ہو تم؟ اس کے سوال پہ گل لالہ رونے لگی. آپ میرے پاس آ جائیں, میں حویلی میں ہوں, پلیز آپ آ جائیں. وہ ایک ہی رٹ لگا رہی تھی. زرتاج کو علم نہیں تھا کون اسے لے جائے گا. وہ اسے آنے کا کہہ کے باہر آئی. وہ لوگ اب بھی باتوں میں لگے تھے. زرتاج نے براق کی سم دیکھا. مجھے بڑی حویلی جانا ہے. اس نے بس اتنا ہی کہا. جاؤں؟ فرحت سائیں انہیں لے جاؤ اور واپس لے کر آنا. سائیں خطرناک حد تک چلا کے وہ بولا تو زرتاج نے آنکھیں سکیڑی اور سر جھٹک کر باہر نکلنے لگی. ماڑا تم رکو, ذرا زیور وغیرہ پہن کر جائے, کچھ پتہ چلے اب تم برا خاندادہ کا بیوی ہے. اس نے کہا تو زرتاج مچل کر پلٹی. میں اماں کے زیور لاؤں؟ شیری خوشی سے الجھ لی. سب کے زرتاج اس کی خوشی دیکھ کے خاموش ہو گئی کہ وہ پہلے ہی شرمندہ تھی. شیری برا کے سر ہلانے پہ کمرے میں دوڑ کر گئی اور اس نے الماری میں سے اپنی ماں کے زیورات نکالے اور انہیں زرتاج کے سامنے کیا. لیکن یہ کافی کچھ ہیوی نہیں ہے. براق نے سب کے سامنے اس کے بالوں میں سے کیچا کھینچا اور اس کے بال اس کے ایک کندھے پہ ڈال دیے. اس کی انگلیاں زرتاج کی گردن کو چھوئی تھیں. زرتاج ایک دم گھبرائے لیکن دوسری طرف اس بات کی پرواہ نہیں تھی, نہ دھیان تھا اس بات پر. اس نے ایک سیٹ اٹھا کر زرتاج کی گردن میں ڈالا اور ڈوری بند کی. شیری اور فرحت مسکراہٹ روکے کھڑے تھے. وہ ذرا چڑچڑے انداز میں یہ کر رہا تھا جبکہ زرتاج کا سارا دھیان اپنی گردن میں مس ہونے والی اس کی انگلیوں پر تھا. وہ سامنے لگے آئینے میں اسے دیکھ رہی تھی. اس نے زرتاج کے لمبے بال کمر پہ پھیلا دیے اور پھر کانٹے اٹھا کے ایک کان میں ڈالا. ہر طرف خاموشی تھی, کوئی کچھ نہیں بول رہا تھا. اور دوسری کان میں ڈال کر وہ بھی ہٹتا ہی سر جھٹک کر کے اس کی نگاہ آئینے پر گئی. تمہارا چہرہ چاند سے بھی زیادہ خوبصورت ہے. کافی بے سختہ وہ اپنی علاقائی زبان میں بولا تو زرتاج کے وجود پہ اس کے بھاری لہجے کا عجیب اثر ہوا. آئینے میں اسے دیکھتا رہا. آج وہ کافی حد تک حسین لگ رہی تھی. اس کا حسن کافی پرسوز تھا اور دلچسپ تھا. اس کی ملائی رنگت, اس کا نرم سا وجود کسی کے بھی دل کو بغاوت پر اتار سکتا تھا. اسے دیکھتا رہا یہاں تک کہ فرحت نے کھنکھاڑ لیا تو براق نے ہوش میں آ کر مڑ کر دیکھا تو وہ دونوں دانت دکھانے لگے. وہ سر چٹک گیا. زرتاج نے سیٹ کیا خود کو اور جانے لگی. تم نہیں جائے گا, وہ آہستگی سے بولا. کیوں؟ وہ ترک کر بولی. ہم تمہارا مالک اور کہتا ہے نہیں جائے گا تو نہیں جائے گا, اگلا سوال مت کرنا, وہ کہہ کر اٹھا. لیکن مجھے میری بہن سے ملنے کے لیے بھی آپ نے اجازت دی تھی. وہ اس کے نزدیک آ گئی. اب نہیں دے رہا. وہ بار بار نگاہ چرا رہا تھا اس سے. لالا جی میں بحفاظت لاؤں گا, فرحت نے کہا. ماڑا تم بیچ میں حمایتی نہ بن کر آیا کر, وہ غصے کرنے لگا. لالا جی جانے دیں, شیری بولی تو براق نے دانت پیس دیے. جاؤ ماڑا جاؤ, وہ بولا. میں شیری کو بھی لے جا رہی ہوں, یہ عورت سر پہ سوار ہوتا ہے ہمارا. وہ آگ بگولا ہوا اور زرتاج نے شیری کا ہاتھ پکڑا. نہیں بابی خانم, شیری نے روکنا چاہا. تم چپ کرو, آ جاؤ. وہ اسے ڈٹائی سے اس کے آنکھوں کے آگے لے گئی. اس کے ہلتے جھمکوں کی چھن چھن میں براق کی زبان تالو کو جا لگی تھی. کیا روک پاتا اسے, کیا ہی غصہ کر پاتا اس پر. وہ لوگ گاڑی میں بیٹھے تو شیری کی نگاہ پھر سے اسی آدمی پر گئی. وہ اسے دانت دکھا رہا تھا اور مسکرا کر دیکھ رہا تھا. شیری جلدی سے گاڑی میں بیٹھ گئی.